नाज़रीन, शाकिर शुजाबादी लिखते हैं कि तू शाकिर आप सियाना है, मेरा चेहरा पढ़ हालात ना पूछ। यानी उनके कहने का मतलब यह है, मोटा मोटा खुलासा यह है कि आप मुझसे मेरे हालात के बारे में ना पूछे, मेरी शक्ल देखें, मेरे चेहरे को देखें और उसके बाद खुद ही समझ जाएंगे कि मेरे ऊपर क्या क़यामत गुजर रही है या मैं किस दर्द और कर्ब से बुनियादी तौर पर गुजर रहा हूं। ये तस्वीर को देखें, इस तस्वीर को गौर से देखें। ये तस्वीर पाकिस्तान की जमहूरियत की तस्वीर है, ये तस्वीर पाकिस्तानी सियासत की तस्वीर है, ये तस्वीर पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी और दुनिया की 10वीं बड़ी सियासी जमात इमरान खान की पार्टी, इमरान खान की सियासी जमात के नौजवान सदाकत अली अब्बासी की हालिया तस्वीर है। इस नौजवान के बारे में कहा जाता है ये गिलगित बल्तिस्तान घूमने गया हुआ, ये अपनी फैमिली के साथ वहां पर सैर सपाटे करने के लिए जीबी में गया हुआ। ये टूटे हुए गाल देखें, ये चेहरे की रंगत देखें, ये परेशानी देखें, ये आंखों के अंदर सवालात देखें, ये उजड़े हुए बाल देखें। ये आप सबसे और मुझसे सवालात कर रहे हैं। ये तस्वीर सिर्फ फेक नहीं है, इमरान रियाज खान की भी ऐसी तस्वीर है जहां पर एक नौजवान, एक बड़ा जबरदस्त गबरू नौजवान, वो आज बूढ़ा होता हुआ महसूस हो रहा है। दाढ़ी सफेद हो गई, स्किन लटकना शुरू हो गई, बाल सफेद हो गए। इसी तरह की तस्वीर उस्मान डार की भी है। आप उस नौजवान को भी देखिए, उसके चेहरे की रंगत उड़ी हुई है और बुरी हालत हुई है। किस साइकोलॉजिकल ट्रॉमा और कर्ब और दर्द से पाकिस्तान की ये नौजवान क़यादत गुजर रही है, ये नौजवान गुजर रहे हैं। बेटा चेहरा पढ़ हालात ना पूछ। इसके ऊपर सवालात पैदा होते हैं और ऑब्वियसली सवालात हर कोई पूछता है। सवालात ये हैं कि कौन है जो पाकिस्तानी नौजवानों को बुढ़ापे की तरफ धकेल रहा है, ये कौन है जो चमन के ऊपर हमलावर है और ये कौन है जो मामलात को इस नहज पर लेकर जा रहा है या फिर इतना ज्यादा मामलात को खराब किए जा रहा है। बहुत सारे सवालात हैं जिनके जवाब नहीं मिलते, लेकिन इस तस्वीर को गौर से देखें और उसके बाद आप खुद सियाने हैं। जिस तरह शाकिर शुजाबादी साहब कहते हैं कि तू शाकिर आप सियाना है, बेटा चेहरा पढ़ हालात ना पूछ। ऐसी और भी तस्वीरें, ऐसी और भी वीडियोस आपके सामने आएंगी, लेकिन ये जो तस्वीर है ये असल अक्कासी करती है पाकिस्तान की एक जमहूरी ड्रामा जो इस मुल्क के अंदर किया जाता है। ये उस जमहूरी ड्रामे की असल अक्कासी और इसकी असल तर्जुमान है। ये है पाकिस्तान की जमहूरियत, यह है पाकिस्तान का ड्रामा और यह है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स जो पाकिस्तान के अंदर होती है और की जाती है। एक और खबर है और यह बहुत बड़ी खबर है। खबर यह कि जीसी यूनिवर्सिटी लाहौर पाकिस्तान की एक बड़ी प्रोमिनेंट यूनिवर्सिटी है जहां पर बड़े पढ़े लिखे नौजवान हैं जो पॉलिटिकल साइंस पढ़े हुए हैं, जो दुनिया के डायनामिक्स जानते हैं, पाकिस्तानी सियासत के उतार चढ़ाव जानते हैं। वहां पर मरियम नवाज शरीफ साहबा ने खिताब करना था, खून गरमाना था और खून गरमाते हुए उन्होंने बताना था कि नवाज शरीफ साहब जनाब इनकलाब लेकर पाकिस्तान आ रहे हैं और पाकिस्तान में इनकलाब आ जाएगा तो नौजवान हमारे साथ चले। हुआ यह है कि अचानक से उन्हें ना सिर्फ जीसी यूनिवर्सिटी में खिताब कैंसिल करना पड़ा बल्कि राह फरार इख्तियार की है, बल्कि वहां से ये बड़ी मुश्किल से मुंह छुपाकर नून लीग पूरी क़यादत वहां से भागी है, वहां से भाग निकली है। और भागी क्यों है, पहले मैं मुगीज अली का ये ट्वीट आपके सामने रख देता हूं। ये लिखते हैं कि इतलात के मुताबिक गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में मोबाइल फोन, रिकॉर्डिंग डिवाइस और सख्त सिक्योरिटी के बावजूद डर था कि कहीं तालिबा वहां पर नारेबाजी ना शुरू कर दें। बाज मुसद्दिका इतलात के मुताबिक कई खवातीन तालिबा ने सनम जावेद के हक में नारे मारने का फैसला भी किया था। इन वजूहात की बुनियाद पर खिताब कैंसिल हुआ है। जो आप करके गए थे, जो आपने किया है, वो नौजवान भूल नहीं रहे। यानी पाकिस्तान की तारीख में यह भी अनप्रेसिडेंटेड है कि स्कूल गोइंग बच्चे स्कूल के बैग उन्होंने उठाए हुए हैं और वो स्कूल का लंच बॉक्स उन्होंने हाथ में उठाया और नवाज शरीफ साहब के पोस्टर्स के ऊपर, बैनर्स के ऊपर वो पत्थर मार रहे हैं। ये कोई प्रोपेगेंडा नहीं कर रहा, कोई मीडिया का हाथ नहीं है इसके अंदर। ये नौजवान है, पाकिस्तान की सड़क के ऊपर लोग हैं और ये जो यूनिवर्सिटी जीसी यूनिवर्सिटी, इसके अंदर मरियम साहिबा के साथ क्या हुआ है, मजीद कुछ एक चीजें आपके सामने रखते हैं। और जब खान गया था इसी जीसी यूनिवर्सिटी में, वो क्या हुआ था वो भी वीडियोस आपको दिखाते हैं। खुर्रम इकबाल साहब लिखते हैं मरियम नवाज का जीसी यूनिवर्सिटी में खिताब ताखीर का शिकार, सुनने में आ रहा है कि अंदर के माहौल का जायजा लेकर क्लियरेंस पर काम हो रहा है, कहीं कोई नारा ही ना लग जाए, नारा ना लग जाए और उसकी वीडियो ना बन जाए। फिर ये लिखते हैं, यानी ये ट्वीट करने के 2 घंटों बाद ये लिखते हैं, ये कहते हैं बोलो पेंसिल, सबने बोला पेंसिल तो उन्होंने कहा खिताब कैंसिल। तो उसके बाद ये कहते हैं खिताब कैंसिल हो गया। नारों को डर, क्लियरेंस ना मिलने के बाद मरियम नवाज का जीसी यूनिवर्सिटी में तलबा से खिताब मनसूख, मीडिया बाहर से वापस रवाना हो गया। यानी जो ठाठे मारता वो जो मखसूस मीडिया है जो जाता है, जो बैग शैग लेकर कोट शोट पहनकर चले जाते हैं हर जगह पर नैरेटिव बनाने के लिए, मखसूस एंगल से कैमरे लेकर जाते हैं, वो सारे भी वहां से भागे हैं जीसी यूनिवर्सिटी से। और उन्होंने कहा कि मरियम के हवाले से नारे तो लगेंगे, कई सहाफत के ऊपर भी नारे ना लग जाएं, कई पाकिस्तानी सहाफत के ऊपर भी सवालात ना उठ जाएं और इसके हवाले से भी बातचीत ना हो जाए। अब ये मरियम नवाज शरीफ साहबा है जो इस वक्त बाज़ाहिर बताया जा रहा है कि बड़ी पॉपुलर लीडर है और मियां नवाज शरीफ साहब के बाद ये पॉलिटिकल जो डायनेस्टी है शरीफ खानदान की, ये उसे लीड करेंगे। लेकिन एक यूनिवर्सिटी के अंदर आज इन्हें बात करना, एक जलसा करना इनके लिए अजाब बन गया, इनकी छेड़ बन गई है और इनके लिए ठट्ठा और मजाक बन गया है। अब ये इमरान खान को देखें, ये वही इमरान खान है। इसी यूनिवर्सिटी में इमरान खान जब गया था और मरियम नवाज शरीफ साहबा की ने प्रेशर डाला था जीसी यूनिवर्सिटी के ऊपर कि उसके वीसी को वहां से हटाया जाए और पाकिस्तानी मीडिया ने रोला डाल दिया था, चीखो पुकार की थी कि एक यूनिवर्सिटी को इमरान खान ने एक जलसा गाह बना दिया है और खान साहब को वहां पर जाना नहीं चाहिए था। लेकिन आप ऑप्टिक्स देखें, ये तस्वीरें देखें, ये वीडियोस देखें कि इमरान खान जब जीसी यूनिवर्सिटी गया था तो ये नौजवानों का रिएक्शन था। लोग इसे हीरो की तरह देख रहे थे और पाकिस्तान के अंदर वाहिद ऐसा पॉलिटिशियन है इमरान खान जिसे नौजवान सेलिब्रेट करते हैं। इमरान खान साहब की बर्थडे हो, इमरान खान साहब को कोई भी इवेंट उनकी जो बैरक नंबर 804 थी उसे भी पाकिस्तान के अंदर एक मिसाल के तौर पर
اپنے ساتھ رکھا جا رہا ہے اور اسے بھی سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے. تو یہ پہلی دفعہ ہوا تھا کہ جس یونیورسٹی میں یہ چیز دیکھنے میں آئی تھی کہ کوئی فلم سٹار نہیں تھا, کوئی سنگر نہیں تھا, کوئی ہیرو نہیں تھا, بلکہ ایک پولیٹیشین پاکستان کا ایک سیاستدان اس یونیورسٹی میں گیا تھا اور وہاں پر ایک ایسا ماحول بنا تھا جو کہ غیر معمولی تھا. مریم صاحبہ کی خواہش ہوگی کہ ایسا ماحول بنے, لیکن ماحول ایسا بنا جس طرح خرم صاحب لکھتے ہیں کہ بولو پینسل اور خطاب کینسل اور دس از آؤ, وہ سارے معاملات چلے ہیں اور بالکل بات کو انہوں نے ختم کر کے رکھ دیا ہے. تو وہاں سے وہ بھاگی ہیں, ویڈیوز بھی ہیں, تصویریں بھی ہیں, اور عمران خان صاحب کی یہ ویڈیوز اور تصویریں یہ آج بھی مریم صاحبہ کا تعاقب کر رہی ہیں, ان کا پیچھا کر رہی ہیں اور ان سے بار بار سوالات کر رہی ہیں کہ برائے مہربانی دیکھیں. اور ساتھ ساتھ وہ بھی بہت سارے اہم کوریڈورز جو اس میاں صاحب کو ریلیونٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہ بھی خود سے یہ سوالات پوچھ رہے ہوں گے کہ سب کچھ تو مینج کر سکتے ہیں, لیکن جو پاپولیرٹی ہے, جو عوام کے اندر قبولیت ہے, اسے کس طرح سے مینج کیا جائے. اب ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر بھی بڑی خوفناک قسم کی خبر ہے. خبر یہ ہے کہ جناب صابر شاکر صاحب نے ایک ولاگ کیا ہے, اور صابر شاکر صاحب کہتے ہیں کہ شیخ رشید احمد جو غائب ہیں, جن کے بارے میں کسی کو علم نہیں ہے, بلکہ پاکستان کی عدالتوں میں درخواستیں ڈالی جا رہی ہیں کہ شیخ صاحب کے ویئر اباؤٹس کے بارے میں بتایا جائے اور انہیں عدالت میں پیش کیا جائے. صابر شاکر صاحب لکھتے ہیں کہ گن پوائنٹ پر شیخ رشید صاحب کا انٹرویو بھی ریکارڈ کر لیا گیا ہے, یعنی شیخ رشید احمد کا بھی انٹرویو ریکارڈ کر لیا گیا ہے. آج ایک اور لاہور ہائی کورٹ میں درخواست جمع ہوئی ہے, اور اس درخواست کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ جناب جو فاروق حبیب صاحب ہیں وہ بھی ان کے بارے میں بھی پولیس کے پاس کوئی اطلاعات نہیں ہے کہ وہ کن کے پاس ہیں. اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ فاروق حبیب صاحب اگین جو تحریک انصاف کا ایک نوجوان چہرہ ہے, ان کا بھی کسی جگہ پر انٹرویو ریکارڈ ہو چکا ہے, اور وہ انٹرویو بھی باقاعدہ سے نشر کیا جائے گا. اور شیخ رشید صاحب کے حوالے سے ابھی جناب یہ کہہ رہے ہیں صابر شاکر صاحب, انہوں نے اپنے ویلاگ میں ذکر کیا ہے کہ ان کا بھی انٹرویو ایک نامعلوم جگہ پر ریکارڈ کر دیا گیا ہے, اور ان قریب پاکستان کے ٹیلی ویژن کو, ٹی وی کو آپ استعمال ہوتے ہوئے دیکھیں گے, اور کسی نہ کسی نیوز چینل کے اوپر یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں گے. اب عدالت کی طرف آتے ہیں کہ عدالتیں پاکستان کے اندر کیا کر رہی ہیں, اور خاص طور پر تحریک انصاف کی جب بات ہوتی ہے تو پاکستان کی جوڈیشری کیا کرتی ہے. میں دیکھ رہا تھا کامران شاہد صاحب کو, کامران شاہد صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کی عدالتیں بڑا زبردست قسم کا انصاف دیتی ہیں. وہ کہتے ہیں ایک ٹائم آتا ہے کہ وہی گواہ ہوتے ہیں, وہی شواہد ہوتی ہیں, اور کسی کو عدالتیں سزا دے دیتی ہیں, لیکن اسی شخص کو ایک ٹائم آتا ہے وہی عدالتیں, وہی گواہان, وہی شواہد کے باوجود اسے باعزت بری کر دیتی ہیں. یعنی یہ عدالتیں ٹائم ٹو ٹائم پاکستان کے اندر بدقسمتی سے ایسے فیصلے دیتی ہیں جو کہ شرمناک ہوتے ہیں. یعنی پاکستان کی جو تاریخ ہے, جسے شرمناک تاریخ کہا جاتا ہے, اس کے اندر پاکستان کی جوڈیشری کا بھی بہت بڑا رول ہے. پاکستان کے سابق ججز مانتے رہیں, اس چیز کو تسلیم کرتے رہیں کہ پاکستان کی جوڈیشری بھی استعمال ہوتی رہی ہے اور اس کا بھی استعمال کیا جاتا رہا. اس وقت جو ہیومن رائٹ وائلیشنز ہوئی ہیں اس کے اوپر بھی پاکستان کی عدالتیں خاموش رہی ہیں. مغیث علی لکھتے ہیں کہ کہ جج صاحب کی چھٹی کے باعث لاہور ہائی کورٹ میں تحریک انصاف کے لاہور میں جلسے کی اجازت کے لیے درخواست پر سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی گئی. یعنی جو تحریک انصاف نے درخواست کی تھی کہ ہمیں لاہور میں لبرٹی چوک میں جلسہ کرنے دیں, اس کے حوالے سے جو درخواست کی تھی عدالت میں کہ جناب ہمیں جلسہ تو بات تو کرنے دے دیں, جج صاحب چھٹی پر چلے گئے اور غیر معینہ مدت تک سماعت ملتوی کر دی گئی ہے. عمران خان کے معاملے میں ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے بہت سارے ججز کئی دفعہ ایسا ہوا کہ ان کی کسی کی بیگم بیمار ہو جاتی تھی, کوئی جج صاحب خود بیمار ہو جاتے تھے, تو پھر سوالات یہ بھی اٹھنے شروع ہو گئے کہ جو پاکستان کا جو ایک میڈیکل سیٹ اپ ہے ان سب کو کم از کم عدالت میں بلائیں کہ جو ایک قاضی کو, ایک منصف کو نہیں ٹھیک کر سکتے, تو وہ پھر پاکستان میں کیا کریں گے. لیکن ایک تو یہ جو جلسے والا معاملہ تھا یعنی یہ غیر معینہ مدت تک چلا گیا ہے. ایک اور خبر ہے, اور خبر یہ کہ عمران خان کی کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہی کرنے کا فیصلہ, باہر کسی صورت نہیں آنے دینا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج کے فیصلے میں کہا ہے کہ عمران خان اپنی سیکیورٹی کے حوالے سے متعدد بار خدشات کا اظہار کر چکے ہیں. جیل ٹرائل پر تحفظات ہوں تو ٹرائل کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں. بظاہر جیل ٹرائل کے معاملے پر کوئی بدنیتی نظر نہیں آتی. جیل ٹرائل عمران خان کے حق میں قرار دیا, عمران خان کو ریلیف نہیں مل سکا. یعنی جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست ڈالی گئی تھی کہ عمران خان کا جیل ٹرائل نہیں ہونا چاہیے, کم از کم اسے عدالت میں بھیجیں, وہاں پر میڈیا موجود ہو, ایک اوپن ٹرائل ہونا چاہیے, تو اس کے بارے میں عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ وہاں پر عمران خان کو سیکیورٹی بہتر دی جا رہی ہے اور باہر سیکیورٹی کا خدشہ ہے. یعنی عمران خان صاحب اور ان کے وکلا نے کئی بار درخواستیں ڈالی اسلام آباد ہائی کورٹ, لاہور ہائی کورٹ, پاکستان کی سپریم کورٹ, پاکستان کے تمام عدالتوں میں کہ عمران خان صاحب کو سیکیورٹی خطرات ہیں اور حالات خراب ہوں گے, لہٰذا برائے مہربانی عمران خان کو ویڈیو لنک کے ذریعے لیا جائے, زوم کے لیے, اسکائپ کے لیے, کسی بھی طرح سے عدالت کے اندر عمران خان کی زمان پارک سے ہی یا پھر بنی گالا سے عمران خان کی جو اپیئرنس ہے اس کو یقینی بنایا جائے. لیکن اس وقت عدالتیں ٹائم دیتی تھی کہ اتنے ٹائم تک عمران خان کو کہیں کہ یہاں پر پہنچے, اور اس وقت سیکیورٹی کام کو باقاعدہ سے ہدایات ہوتی تھی کہ آپ سیکیورٹی کو یقینی بنائیں. سیکیورٹی تو یقینی نہیں ہوتی تھی, لیکن خان صاحب کبھی اس عدالت کبھی اس عدالت جایا کرتے تھے. لیکن آج ہماری معزز اور فاضل عدالتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان کو چونکہ سیکیورٹی خدشات ہیں تو لہٰذا بہتر ہے کہ عمران خان کا جیل ٹرائل کیا جائے, عمران خان کو جیل کے اندر ہی رکھا جائے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست ڈور پی کے بھی فیس کر رہا ہے, جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین, ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے.
मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। Siyasat.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।